अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तंज़ीमों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की धमाका ख़ेज़ ख़बरों से आज के व्लॉग का करते हैं जी आगाज़। गरमा-गरम चाय के साथ एन्जॉय कीजिए मेरे व्लॉग को। तो सबसे पहले तो आपने आज फिर मुझे शाबाश देनी है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो ठंडी हवाएँ बुशरा बीबी के लिए आ रही थीं, वो ठंडी हवाएँ अब दोज़ख की हवाओं जैसी होने जा रही हैं, यानी बहुत ही गर्म होने जा रही हैं। बुशरा बीबी को जो रिलीफ दिया गया था, बुशरा बीबी जो डील करके बाहर निकली थी, उस डील के साथ उन्होंने जिस ढील का फ़ायदा उठाया था, वो ढील अब उनके लिए उनके गले का फंदा बनने जा रही है। तो जनाब, उसी सिलसिले में मैंने आपको ये जो खबर दी थी, आज उसकी लेटेस्ट खबर आ गई है। मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि जब इसका जो भी एक अहम खबर आएगी या जो भी इसकी फर्दर डेवलपमेंट होगी, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो अब अंदर की खबर जनाब ये है कि मेरी खबर बिल्कुल मिनो अन सच साबित हो गई है, और इमरान खान और बुशरा बीबी और गंडापुर समेत 75 पीटीआई के रहनुमाओं के खिलाफ दहशतगर्दी की दफात के तहत मुकदमा दर्ज हो चुका है। तो अब पीटीआई के जो दिन हैं वो बहुत ही गिने जा चुके हैं। पीटीआई अपनी आखिरी सांसें ले रही है। इनके बहुत सारे रहनुमा इनको छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने अभी तक आपके सामने इस्तीफे दे दिए हैं। तो ये अंदर की खबर मैंने आप तक जो है वो पहुंचा दी है। अब इसकी तफसीलात भी आप लोग जानना चाहेंगे, तो तफसीलात भी ज़रा मुलाहिज़ा फरमाइए। तफसीलात ये हैं कि पीटीआई रहनुमाओं के खिलाफ रावलपिंडी का थाना नसीराबाद है जी, वहां पर फाइनली इन 75 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हो चुका है। और इनके नाम क्या हैं, इनमें कौन कौन लोग शामिल हैं, मैं आपके सामने इसकी तफसीलात भी रख देती हूँ, क्योंकि अंदर की खबर बताइए तो पूरी जड़ तक मैं जाऊंगी। तो अब अंदर की खबर के अकॉर्डिंगली जिन लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है उसमें हैं जी अलीमा खान, जो कि इमरान खान की बहन है। दूसरे हैं जी हमाद अजहर। तीसरे हैं जी असद कैसर। चौथे हैं जी शहरियार रियाज। और इन समेत जो 75 इनके रहनुमा हैं उनको इसमें नामजद फाइनली कर दिया गया है। मुकदमे के मतन की बात कर लेते हैं। तो मुकदमे के मतन के मुताबिक आपको बता दूं कि इमरान खान ने 22 नवंबर को अडयाला जेल में पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात की और कहा कि अवाम को इस्लामाबाद पर चढ़ाई के लिए आपने लेकर जाना है। बुशरा बीबी ने सोशल मीडिया पर अपना बयान जारी किया, जो कि आप लोगों ने सबने सुना, जो कि एविडेंस के तौर पे मौजूद था। मुकदमे के अंदर कहा गया कि मुल्जिमान ने साजिश के तहत सड़कें ब्लॉक करके अवाम का रास्ता रोका। मुल्जिमान ने पुलिस अफसरान पर डंडों, गुलेलों, कांच और पत्थरों से हमला किया। रावलपिंडी में दर्ज मुकदमे में दहशतगर्दी समेत मजमूई तौर पर 16 दफात को शामिल किया गया है। और मजेदार बात यह कि इन सब के ऊपर चढ़ाई करवा के बुशरा बीबी ने बाकी जो लोग बच गए थे उनको भी जो है ना वो जहन्नुम के गड़े में फेंक दिया है, क्योंकि अब वो मुकदमे भुगतेंगे। और हैरत की बात यह है कि बुशरा बीबी ने इतनी बेवकूफ़ी का मुजाहरा करते हुए सब लोगों को कहा कि जो जो अपने घर से जितना जितना काफिला लेकर निकलेगा उनके वीडियोस भी बनाएगा। तो मैंने आपको क्या कहा था, मैंने आपको पहले कहा था कि वो वीडियोस तो बतौर एविडेंस इस्तेमाल होंगे। और अब जो लोग बच गए थे उनके खिलाफ भी दहशतगर्दी के मुकदमा दर्ज हो चुके हैं। पीटीआई की आखिरी होप्स भी, वो जो लोग साथ जुड़े हुए थे जो सोच रहे थे कि शायद हो सकता है कि पीटीआई को आखिरी चांस मिल जाए, हमें कल को कोई वजारत कोई सदारत मिल जाए, वो तमाम लोग अब बुशरा बीबी की वजह से शदीद नाला हैं और वो पार्टियां छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं। अच्छा जी, इसके अलावा एक इंतहाई शर्मनाक खबर कि बुशरा बीबी ने जिस तरह से पूरे काफिले को लीड किया, फिर जिस तरह से अली बिन गंडापुर के साथ मैंने आपको बताया था कि उनकी बहसबाजी हुई, गालम गलोच तक मामला जो है वो पहुंच गया, बीच बचाव कराया गया, फिर बुशरा बीबी को मना किया गया गंडापुर की तरफ से कि आप जो है वो एहतजाज मत लीड करें। लेकिन बुशरा बीबी बाज नहीं आई, कंटेनर पे चढ़ गई, अपनी गाड़ी अलग से लेकर आ गई, बाद में गंडापुर को फंसा के उसके साथ गाड़ी में निकलकर फरार हो गई। लेकिन अब बुशरा बीबी की जो बहन है उनका एक बड़ा मुज़हिका खेज किस्म का बयान जो है वो सामने आया है। और वो क्या फरमा रही हैं मैं आपके सामने रख देती हूँ। उनका ये कहना है कि बुशरा बीबी जो गंडापुर के साथ भागी थी, दरअसल उनको अगवा किया था किसने? गंडापुर ने। अब जरा उन्होंने क्या इल्जाम लगाया जरा सुनिएगा, फिर मैं आपको एक और अंदर की खबर देती हूँ। उन्होंने फरमाया जी कि बुशरा बीबी से राब्ता नहीं हो रहा, अली अमीन की टीम ने उन्हें हब्से बेजा में रखा हुआ है। सुभान अल्लाह। आपको बताऊं कि टेलीविजन पे आकर बकायदा तौर पर उन्होंने ये सब कुछ कहा। मरियम बट्टू ने बताया कि बुशरा बीबी को नहीं मालूम कि उनको कहाँ रखा गया, यानी बुशरा बीबी इतनी मासूम है कि रोटी को चोची कहती हैं, और खाना खाने के लिए उनको पता नहीं कि मुंह कहाँ है। यानी उनको ये बात पता थी कि उन्होंने आकर एक दिन पहले सोशल मीडिया पर बयानात जारी करके लोगों को लीड करके किस तरह से जाना है। उनको ये पता था कि भागना कैसे है, उनको ये पता था कि बयानात जारी कैसे करने हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि उनको रखा कहाँ गया है। उनको ये भी नहीं पता कि अली मीन गंडापुर जो है वो उनको हब्से पे जा में ले गए हैं।
مریم بٹو نے بتایا کہ کل کے آپریشن کے کئی گھنٹے بعد تو ہمیں یہ معلوم ہی نہیں تھا کہ بشرا بی بی کہاں ہے، بس یہی بتایا جا رہا تھا کہ وہ خیبر پختونخوا چلی گئی ہیں، لیکن مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس طرح آرام سے نکل کر خیبر پختونخوا چلی جائیں گی، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ وہ ڈی چوک رکنا چاہتی تھیں۔ اچھا، مزیدار بات یہ ہے کہ اس عورت نے اپنا منہ کالا کرایا، ساتھ میں پورے پی ٹی آئی والوں کا منہ کالا کرایا۔ کیسے کہ یہ عورت جب بشرا بی بی کو گئے ہوئے کئی گھنٹے گزر گئے تھے تو یہ سوشل میڈیا پر آ کر بول رہی تھی کہ بشرا بی بی ابھی بھی ڈی چوک میں۔ مزیدار بات دیکھیں کہ جس کو خود نہیں پتا کہ اس کی بہن حبس بیجا میں پہنچی ہوئی ہے یا کہاں پہ پہنچی ہوئی ہے، وہ لوگوں کو مس گائیڈ کر رہی تھی۔ بہرحال انہوں نے کہا کہ ہمارا ان سے رابطہ نہیں ہو رہا تھا، میں نے ان کی خیریت پوچھنے کے لیے سب کو کال کی تھی، پھر پتا چلا کہ وہ خیبر پختونخوا میں ہیں، پھر میں نے کے پی کے حکومت کے لوگوں کو کہا کہ اگر وہ محفوظ ہیں تو ان سے کہیں کہ ہم سے رابطہ کریں، لیکن کوئی رابطہ نہیں ہوا، میں پوری رات سو نہیں سکی۔ مریم بٹو نے کہا کہ بدھ کی دوپہر تک میں سب کو کہتی رہی کہ بشرا بی بی اگر ٹھیک ہیں تو میرا ان سے رابطہ کروائیں، پر میرا کسی سے کوئی رابطہ نہیں کرایا گیا۔ کچھ دیر کے بعد اپنی مدد آپ کے تحت میرا بشرا بی بی سے رابطہ ہوا تو میں نے سب سے پہلے یہی پوچھا کہ کیا آپ اپنی مرضی سے گئی ہیں؟ تو انہوں نے سیدھا کہا کہ نہیں، فائرنگ ہو رہی تھی، انہوں نے مجھے وہاں سے نکالا، پھر گاڑی کا ٹائر پنکچر ہو گیا، مجھے تو یہ بھی معلوم نہیں کہ میں اب کہاں ہوں۔ مریم بٹو کے مطابق انہوں نے کہا کہ ان کا بشرا بی بی سے رابطہ کافی مختصر ہوا، اب معلومات مل رہی ہیں کہ انہیں کہیں اور منتقل کر دیا گیا ہے۔ اور پھر اس کے بعد مریم بٹو نے مزید جب ان سے سوال پوچھا گیا کہ بشرا بی بی علی مین گنڈا پور کی قیدی ہیں کیا، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ گنڈا پور نے ان کو قید کر لیا ہے؟ اس پر جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ زیادہ ہو جائے گا اگر میں یہ کہوں کہ وہ قیدی ہیں، پر میں یہ کہوں گی کہ وہ حبس بیجا میں ہیں، علی امین گنڈا پور کے ارادے پر سوال میں نہیں اٹھا سکتی۔ اچھا، یعنی کہہ بھی دیا اور نہیں بھی کہا، مطلب کیا لوگ ہیں یہ؟ اچھا، انہوں نے کہا کہ مجھے حیرت ہے کہ اگر سیکیورٹی کی وجہ سے بھی انہیں کہیں منتقل کیا گیا تو خاندان میں کسی کو تو معلوم ہونا چاہیے تھا۔ انہوں نے کہا میں نے بشرا بی بی کا پوچھنے کے لیے علی امین گنڈا پور کو کافی کالز کی، لیکن ان کی جانب سے کوئی بھی کال بیک نہیں آئی۔ مجھے خیبر پختونخوا حکومت یا پی ٹی آئی قیادت کی جانب سے بشرا بی بی کے حوالے سے کچھ نہیں بتایا جا رہا تھا، وہ اس وقت کہاں ہیں، میں اس بارے میں سلمان اکرم راجہ سے رابطہ میں نے کیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ بات جو ہے وہ اب میں عمران خان تک پہنچاؤں گی۔ بشرا یعنی کہ یہی باتیں ہیں نا کہ عمران خان کو مس گائیڈ کیا، عمران خان تک اس طرح کی باتیں پہنچا کے ان کا دماغ خراب کرنا۔ بہرحال انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی کی اسلام آباد میں احتجاج کے دوران ہونے والے آپریشن میں اپنی گاڑی سے علی امین گنڈا پور کی گاڑی میں منتقل ہو کر فرار ہونے کی ویڈیو جو ہے وہ بھی سامنے آ چکی ہے، اور جناح ایونیو آپریشن کے بعد بشرا بی بی اپنی گاڑی میں سیکٹر G8 میں پہنچی۔ بشرا بی بی سیکٹر G8 میں اپنی گاڑی سے علی امین گنڈا پور کی گاڑی میں سوار ہوئیں، اور علی امین گنڈا پور کی سیکیورٹی ٹیم کی 2 گاڑیوں کو بھی دیکھا گیا۔ بشرا بی بی رات 11:57 پہ اپنی گاڑی سے گنڈا پور کی گاڑی میں منتقل ہوئیں اور سیکٹر G8 سے مارگلا روڈ کی طرف وہ ہیں روانہ ہو گئیں، اور اس کے بعد علی امین گنڈا پور مارگلا روڈ سے پیر سہاوا روڈ پر گئے اور پھر وہ خیبر پختونخوا کی طرف جا کر فرار ہو گئے۔ اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس میں اداروں کی مرضی شامل تھی کہ ٹھیک ہے جی دفعہ دفعیل ہو جائیں، ادروائز آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اداروں کو اگر یہ دونوں چاہیے تو کیا وہ اس طریقے سے ان کو پکڑ لیتے؟ نہیں، ادارے اپنے اوپر کوئی چیز نہیں لینا چاہتے تھے، اس لیے ان کو جانے دیا گیا۔ اس کے بعد اب بشرا بی بی کو گرفتار کرنے کی تیاریاں ہو چکی ہیں، اس کے بارے میں اگلے ولاگ میں آپ کو بتاؤں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ آپ اس بارے میں جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔